औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करते हैं कि अल्लाह के फजलो करम से खैर और आफियत से होंगे। आज हमारे बच्चों का जो सबक है तख्ती नंबर 32 पे है। हमारे बच्चों का जो सबक है तख्ती नंबर 32 पे है। और जितने हमारे भाई बहन हैं सभी लोगों को जुमा मुबारक हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये दुआएं हैं, इनको ठीक तरह से देखकर पहचान को पढ़ें। ये हुरफ को ठीक तरह से पहचान लें और इनको ठीक तरह से पहचान कर पढ़ना है हुरफ को, और ये दुआओं में लगा कर पढ़ना है। ये दुआएं हैं, दुआओ दुआओ दुआओ। काफ तोद कत, काफ तोद कत, रेह दर कतरे। काफ तोद कत, रेह दर कतरे। तो अलिदरता, काफ साकिन ताक, कतरा ताक। तो अलिदरता, हेर दहिर ताहिर। तो अलिदरता, हेर दहिर ताहिर। मीम तो दामत, मीम तो दामत, लाम बेदलब मतलब। मीम तो दामत, लाम बेदलब मतलब। तुआओ तुआओ तुआओ। कतरा ताक ताहिर मतलब। ये ज़ुआओं हैं, इनको ज़ुआओं में ये ज़ुआओं जितने हैं लगे हैं इनको इस तरह से मिलाकर पढ़ना होगा। ज़ुआओ साखीन, ज़ुआओ साखीन, ज़ुआओ साखीन। ज़ुआओ ज़ुआओ ज़ुआओ। ज़ुआओ पे ज़ू, ज़ुआओ पे ज़ू। हेर दहर ज़ोहर। ज़ो पे ज़ू, हेर दहर ज़ोहर। ज़ोहर की जो नमाज़ पढ़ते हैं तो ये उनके नाम हैं। ज़ुआ पे ज़ू, हेर दहर ज़ोहर। तो ज़ुआ अलिफ ज़ा, हेर दहीर ज़ाहिर। ज़ुआ अलिफ ज़ा, हेर दहीर ज़ाहिर। ज़ोहर ज़ाहिर। नून, नून ज़ो नज़, नून साकिन ज़ोर ज़र नज़र। नून साकिन ज़ोर ज़र नज़र। ज़ोहर ज़ाहिर नज़र। मीम ज़मन, ज़ो पे ज़ू मंजू। रा साकिन मंजूर। मीम ज़मन, ज़ो पे ज़ू मंजू। रा साकिन मंजूर। ज़ोहर ज़ाहिर नज़र मंजूर। ये ऐन है, इनको ऐन में मिलाकर पढ़ना है। ऐन साकिन, ऐन साकिन, ऐन साकिन। ये जो हैं पूरे ऐन हैं, ये जो ऐन हैं आधे हैं। आगे चल के आपको इसी तरह के ऐन को मिलाकर पढ़ना होगा और पढ़ाई आपकी टफ होती जाएगी। ये पूरे ऐन जो हैं नहीं इस तरह से पढ़ने होंगे, आपको इस तरह से पढ़ना होगा कि ये जो है ऐन की ये जो है पहचान होगी कि ये ऐन है, और इनको मिलाकर जोड़कर पढ़ना होगा। ऐन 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 ऐन, बस इतना फ़र्क है। ये पूरे ऐन है, ये आधे ऐन है। इस तरह से पढ़ें। ऐन ज़बर आ, स्वाद रिदसर अशर। ऐन ज़बर आ, स्वाद रिदसर अशर। अशर की जो नमाज पढ़ते हैं अशर, ज़ोहर और अशर। ऐन अलिफ ज़बर आ, लाम मीम दलीम आलिम। ऐन ऐन अलिफ ज़बर आ, लाम मीम दलीम आलिम।
شین زبر سا، عین د ای شئی، دال ساکن شعید، شعید پڑھا جائے گا ان کو۔ اشر عالم سعید، میم زبر ما، نو عین نا، مانا، کوئی بات کے لیے مان جاتے ہیں، مانا۔ میم زبر ما، نون عین زبر نا، مانا، مان۔ عین، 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 اشر عالم سعید، مان۔ یہ گین ہے، گین، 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 اس طرح سے ہیں۔ یہ بھی گین ہے، یہ بھی گین ہے، یہ بھی گین ہے، یہ پورے گین ہیں، یہ پہچان کے لیے یہ دیے ہیں گین۔ غین دا گئے، ریت دا رت، غیرت، غین دا گئے، ریت دا رت، غیرت۔ غین لپس گل، گل۔ میم گیندا مگ، ریب دا رب، مغرب، میم گیندا مگ، ریب دا رب، مغرب۔ بے الف در با، لام گام دا لگ، بالغ، مغرب، بالغ۔ فا زبر فا، فا زبر فا، یہ بھی فا ہے، یہ بھی فا ہے، یہ پہچان کے لیے ہے، یہ پورے فا ہیں۔ فا زبر فا، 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 یہ بھی فا ہے، یہ بھی فا ہے۔ فان دا فن، فا ہے یہ، انون ہے، فان دا فن، الف مدا آ، فیت دا فت، آفت، فن، آفت۔ غین الف زبر گا، فیل دا فل، غافل۔ شین زبر سا، فیر دا فر، سفر، غافل، سفر۔ فن، آفت، غافل، سفر۔ قاف زبر کا، یہ بھی کاف ہے، یہ بھی کاف ہے، یہ بھی کاف ہے، یہ پہچان والے، یہ آگے چل کر اس طرح کے کاف ملا کر آپ کو پڑھنا ہوگا۔ یہ پورے کاف نہیں ہوں گے، یہ اس طرح کے کاف ہوں گے۔ قاف زبر کا، لام میم دا لم، قلم، قاف زبر کا، لام میم دا لم، قلم۔ قاف زبر کا، ری دا ری، قری، با ساکن، قریب، قلم، قریب۔ عین زبر آ، قاف لام دا کل، عاقل، قلم، قریب، عاقل۔ فا زبر فا، قاف تو دقت، فقط، فا زبر فا، قاف تو دقت، فقط۔ قلم، قریب، عاقل، قفت، فقط۔ تو اس طرح سے ملا کر جوڑ کر آپ کو پڑھنا ہے۔ آپ ان کو پڑھیں، ضرور اپنے الفاظوں کو پہچانیں۔ 2 حرف میں، 4 حرف میں، 3 حرف میں، اس طرح سے ملا کے پڑھتے رہیں، اور بہت جلد آپ کی اردو کی کتاب مکمل ہونے والی ہے۔ آگے اسی ویڈیو کے ساتھ ہم ملتے رہیں گے۔ اللہ حافظ۔